हमारे हैं हुसैन, हमारे हैं हुसैन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान हाफिज़ तैयब रज़वी और आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही प्यारा माह मुहर्रमुल हराम का किड्स प्रोग्राम। जी हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह रब ताला की तौफीक से एक मरतबा फिर से हम हाजिर हुए। नाज़रीन किराम, एक मरतबा फिर से आपका खैर मक़दम है। सबसे पहले रब ताला का लाख करोड़ शुक्र अदा करते हैं कि जिसने हमें अपने प्यारे महबूब की उम्मत में से पैदा फरमाया और हमें दीन की राहों पे चला दिया। और रब ताला से ये दुआ है कि अल्लाह हमें हक पे ही रहने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह अकबर। और उसके बाद प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र करम से गौसो रज़ा का दामन हमारे हाथों में आया। नाज़रीन किराम, ये हमारी माह मुहर्रमुल हराम की सीरीज़ चल रही है जिसमें मुहर्रमुल हराम के बेसिक और इससे रिलेटेड सवाल जवाब होते हैं और एक पैगाम जारी किया जाता है कि बहुत सी ऐसी खुराफात शुरू कर दी गई हैं कि जिनका इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है और लोग वो खुराफात में जो है इन्वॉल्व हो चुके हैं। हमारा मकसद जहाँ तक हो सके दीन की पैगाम को आम करना। तो रब ताला हमें इखलास अता फरमा दे और इससे बढ़कर कोई बात नहीं कि जो है दीन का पैगाम जहाँ तक आम हो सके। और इसमें आप भी हिस्सा ले सकते हैं। वीडियो को मैक्सिमम शेयर कर दें कि जहाँ तक लोग वो मौजूद हैं कि जो इन खुराफात में इन्वॉल्व हैं कि जिनके पास मुहर्रमुल हराम की या शरीयत मुताहरा की नॉलेज नहीं है, आप इसको मैक्सिमम शेयर कर दें ताकि उन लोगों तक ये पैगाम हक पहुँच जाए कि जो अभी तक इस नॉलेज से महरूम हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब की काविश, हम सब की मेहनत अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए। तो आइए बच्चों की तरफ बढ़ते हैं, सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करते हैं। बच्चों, आप सब कैसे हैं? ठीक है? आज की तैयारी कैसी है? माशाल्लाह, आपकी तैयारी अब अच्छी होती है। चलिए, मैं पहला सवाल कर रहा हूँ और बड़ा ही आसान सा सवाल है और बड़ा ही प्यारा सवाल है कि हज़रत इमाम अली मकाम हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के नाना जान कौन थे? जी, अज़मत शाह जी बताएंगे। आपके और मेरे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा। जी, दोबारा बता। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। भाई, आपके और मेरे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके नाना जान हैं। भाई, आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। अच्छा बच्चों, अगला सवाल ये है कि करबला में इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपके लश्कर की तादाद कितनी थी? जी, अब्दुल्ला बताएं। 72। 72 यानी कि 72। भाई, आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अच्छा बच्चों, अगला सवाल ये है कि जो मुखालिफ फौज थी, ये यानी कि जो यजीद की फौज थी, उसकी क़यादत कौन कर रहा था? जी, अब्दुल्ला बताएं। यजीद का गवर्नर। यजीद का गवर्नर कर रहा था। भाई, आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अच्छा बच्चों, बड़ा ही प्यारा सवाल कि करबला में बहुत सारे शहीद हुए लेकिन सबसे कम उम्र शहीद कौन थे? जी, शयान भाई कौन? हाँ, शहजादा अली असगर। शहजादा अली असगर। भाई, आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। आपको पता है कि उनकी उम्र कितनी थी जब उनको शहीद किया गया? उनकी उम्र 6 माह थी। अल्लाह। और ये कुर्बानी दीन के लिए दी गई, हक का परचम बुलंद करने के लिए दी गई। इमाम हुसैन ने अपने 6 माह का बेटा भी शहीद करवा दिया। किसकी खातिर? इस्लाम की खातिर। और आज वो मुसलमान किस जुबान से अपने आप को हुसैनी कहते हैं कि जो इस्लाम का नाम तक लेना पसंद नहीं करते, नमाज के करीब जाना पसंद नहीं करते। अल्लाह अकबर। बच्चों, अगला सवाल कर रहा हूँ और वो यकीनन इसी से रिलेटेड है जो मैंने अभी बात की कि करबला का मरकजी पैगाम क्या है? जी, शयान बताएं। हक और सब्र पर कायम।
بھائی حق اور صبر پر قائم رہنا، بھائی آپ کا جواب درست ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہ کرے ہم اس کے مشتاق ہو جائیں اور یہ ہماری زندگیوں میں اتر آئے۔ کربلا کا مرکزی پیغام اللہ کہ حق اور صبر پر قائم رہنا۔ دیکھو ایک انسان وہ ہے، رب تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو ہی آزماتا ہے نا، اور پھر انسان کو کیا کرنا چاہیے؟ صبر کرنا چاہیے۔ تو رب تعالیٰ جب اپنے بندوں کو آزماتا ہے تو کئی وہ لوگ ہوتے ہیں جو صبر پہ صبر بس خاموشی، رب کی بارگاہ میں صبر کیے جا رہے ہیں۔ لیکن کچھ لوگ وہ ہیں جو بول رہے ہیں بھائی میں نے اتنا صبر کیا، ابھی تک کوئی میرا امتحان کیوں کامیاب نہیں ہوا، کوئی رب کی عطا نہیں ہوئی، میں نے اتنا صبر کیا۔ تو بھائی یہ تو صبر تو نہ ہوا کہ جو تم لوگوں کو بول کے بتا رہے ہو کہ میں نے اتنا صبر کیا، یہ تو صبر نہ ہوا۔ صبر تو وہ ہوتا ہے کہ جو خاموشی سے کیا جائے، اور کربلا کا مرکزی پیغام ہے۔ اور بچوں یہاں پہ میں ایک بات میں نے کسی عالم سے سنی اور بڑی پتہ کی بات ہے، میں چاہتا ہوں کہ میں آپ کو بھی بتا دوں، اور اسکرین کے جو اس طرف ہمیں لوگ دیکھ رہے ہیں وہ بھی اس کو جان لیں کہ کہا جاتا ہے کہ رب تعالیٰ اپنے بندوں کو آزماتا ہے۔ تو میں نے کسی عالم سے سنا کہ آزمائش اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے دیا گیا عذاب، اس کی کیا پہچان ہے؟ اس کی پہچان یہ ہے کہ دو طرح کی مصیبتیں آتی ہیں انسان پہ۔ ایک مصیبت انسان پہ وہ آتی ہے جو انسان کو اللہ سے دور کر دیتی ہے، اللہ سے۔ مثال کے طور پہ ایک شخص ہے، وہ بڑا نمازی پرہیزی ہے، لیکن اس پہ کوئی ایسی پرابلم آ گئی، کچھ اس کی ایسی سچویشن بن گئی ہے کہ اب اس کی نمازیں چھوٹ جاتی ہیں، اب اس کو عبادت کا ٹائم نہیں ملتا، یعنی کہ ایسی مصیبت آئی ہے جس نے اس کو اللہ سے دور کر دیا۔ لیکن ایک وہ شخص ہے کہ اس کے اوپر جب مصیبت آئی تو وہ نمازی بن گیا، اس نے نمازیں پڑھنا شروع کر دی، رب سے دعائیں کرنا شروع کر دی۔ اب مصیبت اس پر بھی آئی لیکن یہ رب کے قریب لے آئی۔ تو جو مصیبت آپ کو رب سے دور لے کر جائے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب ہے، اور جو مصیبت آپ کو رب کے قریب لے کر آئے وہ رب کی طرف سے آزمائش ہے۔ تو آزمائش میں کیا کرنا چاہیے؟ صبر کرنا چاہیے، جو ہمیں امام علی مقام نے ویسے تو کربلا کے بہت سے جو ہے ہمیں پیغام امام علی مقام نے دی، لیکن سب سے بڑا پیغام یہ ہے کہ ہمیں حق پہ قائم رہنا چاہیے اور ہمیشہ صبر کرنا چاہیے۔ دیکھیں امام علی مقام نے جو جملہ ارشاد فرمایا وہ کچھ چھوٹا جملہ نہیں تھا۔ امام علی مقام نے بچوں یہ نہیں کہا یزید کو، امام حسین نے یہ نہیں کہا کہ حسین یزید کی بیعت نہیں کرتا، بلکہ امام علی مقام نے فرمایا تھا کہ مجھ جیسا تجھ جیسے کی بیعت کیسے کر سکتا ہے۔ صرف اپنی بات نہیں، قیامت تک آنے والوں کو سبق دے دیا کہ کوئی بھی اگر وقت کا یزید اٹھے گا تو اس وقت میرا کوئی بھی غلام جو ہوگا وہ کبھی اس کی بیعت نہیں کرے گا، ہمیشہ حق کے لیے ڈٹ جائے گا اور صبر کرے گا۔ بھائی ناظرین کرام، آپ سب کا بہت شکریہ، بچوں آپ کا بہت شکریہ۔ اور ابھی ہمارے پروگرام کا ٹائم کمپلیٹ ہوا اور ہمیں دیجیے اجازت، انشاءاللہ بہت جلد ملیں گے نئے پروگرام کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا بھائی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ہمارے ہیں حسین، ہمارے ہیں حسین،